आज़रबाईजान के दौरे के दौरान ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर को हादसा। इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर की हंगामी लैंडिंग। कई घंटों बाद हादसे का शिकार हेलीकॉप्टर मिल गया। हेलीकॉप्टर में मौजूद 2 अफराद ने रेस्क्यू फोर्सेस से राबता किया। ईरानी हुक्काम ने बाकायदा तस्दीक नहीं की। ईरानी वजीर दाखिला कहते हैं कि इब्राहिम रईसी आज़रबाईजान के साथ ईरान की सरहद पर डैम का इफ्तिताह करके वापस आ रहे थे। सदर के साथ वजीर खारिजा भी मौजूद थे। खराब मौसम और दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाका सर्च ऑपरेशन में बड़ी रुकावट है। ईरानी सदर के काफिले में 3 हेलीकॉप्टर्स शामिल थे। 2 हेलीकॉप्टर्स में सवार वज़रा और अफसरान बाहिफाजत ईरान पहुंच गए। सदर ममलिकत और वज़ीर आज़म समेत सियासी रहनुमाओं का ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर हादसे पर तशवीश का इजहार। आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ ने इब्राहिम रईसी की सलामती की दुआ की। कहा कि पुरुम्मीद हैं तमाम लोग बाहिफाजत यहाँ पर वापस आएंगे। ईरानी सदर ने गुज़श्ता माह पाकिस्तान का दौरा किया था। इब्राहिम रईसी सदर, वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ से मिले थे। दो तरफ़ा ताल्लुकात में मज़ीद फ़रोग़ देने समेत मुख्तलिफ मुआहिदों पर इत्तफ़ाक़ राय तय पाया था। बिश्केक वाक़े में किसी पाकिस्तानी तालिब इल्म के जाँ बहक होने की इत्तला नहीं मिली। ख़वातीन तलबा से ज़्यादती की खबरों में भी कोई सद्दाकत नहीं। 4 से 5 पाकिस्तानी तलबा समेत 16 गैर मुल्की ज़ख्मी हुए जो ज़ेर इलाज हैं। वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मामले को खुद देख रहे हैं। वफाकी वज़राए इसहाक़ डार, अता तारड़ और अमीर मकाम की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। कहा कि हमने किर्गिज़ वज़ीर ख़ारिजा की दरख्वास्त पर आज का दौरा मुलतवी किया। किर्गिज़स्तान में सूरत हाल पर अमन है। सूरत हाल पहले खौफनाक थी और ना ही अब है। कुछ तलबा के दरमियान गलत फहमी की बुनियाद पर तसादम हुआ। किर्गिज़ हुक्काम के मुताबिक पेड ब्लॉकर्स अफवाहें फैला रहे हैं। किर्गिज़स्तान से आज 3 कमर्शियल परवाज़ों के जरिए 540 पाकिस्तानियों को लाया जाएगा। किर्गिज़स्तान में फंसे पाकिस्तानी तलबा की वतन वापसी शुरू। बिश्केक से मज़ीद 2 फ़्लाइट्स इस्लामाबाद और लाहौर लैंड कर गई। दोनों परवाज़ों में 300 से ज़ायद तलबा और दीगर पाकिस्तानी पहुँचे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का किर्गिज़स्तान में पाकिस्तानी सफ़ीर से टेलीफोनिक राबता। हसन अली ज़ैगम को तलबा को वापस लाने के लिए ख़ुसूसी तैयारे का इंतज़ाम करने की हिदायत। शहबाज शरीफ ने कहा कि किर्गिज़स्तान में मौजूद तमाम पाकिस्तानी तलबा और उनके ख़ानदानों के साथ राबते में रहें। ज़ख्मी पाकिस्तानी तलबा को तरजीही बुनियादों पर वतन वापस लाया जाए। एसोसिएशन ऑफ प्राइवेट सेक्टर्स यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान की किर्गिज़स्तान में पाकिस्तानी तलबा पर हमलों की मज़म्मत। एलामिया में कहा कि पाकिस्तानी तलबा पर तशद्दुद तशवीशनाक और नाकाबिले कबूल है। किर्गिज़ हुकूमत पाकिस्तानी तलबा की हिफाजत और सलामती को यकीनी बनाने के लिए फौरी और फैसला कुन इक़दाम करे। NA 148 मुल्तान का ज़िमनी मार्का पीपल्स पार्टी के नाम। यूसुफ रज़ा गिलानी के बेटे अली कासिम गिलानी 81,325 वोट लेकर कामयाब। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के उम्मीदवार बैरिस्टर तैमूर को 28,998 वोटों से शिकस्त दी। बैरिस्टर तैमूर 52,327 वोट हासिल कर सके। यूसुफ रज़ा गिलानी और 4 बच्चों का बैक वक्त पार्लियामेंट का मेंबर बनना पाकिस्तान समेत वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। दुनिया में बैक वक्त एक ही खानदान के 5 अफराद का रुकने पार्लियामेंट बनना एक गैर मामूली वाक़या है। चंद लोगों की वजह से इदारे पामाल हो रहे हैं, मुल्क पामाल हो रहा है। सबको आइन के मुताबिक काम करना पड़ेगा। आईनी हुदूद में सबको जाना पड़ेगा। जो जीत गया है उसे जीतने दें, जो हार गया है उसको हटा दें। भारत का ये एजेंडा दर हकीकत अमरीका का एजेंडा है कि खित्ते में भारत को पुलिसमैन बनाया जाए, उसको ताकत पहुंचाई जाए, पाकिस्तान की ताकत को तोड़ा जाए। एक तवील जिद्दोजहद जो दरकार है वो इस वक्त जारी है। इस तहरीक को ग्रास रूट लेवल पर लेकर जाएंगे। चंद लोगों की वजह से मुल्क और इदारे तबाह हो रहे हैं। सबको आईनी हदूद में रहना होगा। पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वालों को इबरत का निशान बनाया जाए। जो इलेक्शन में जीते उन्हें सीटें देना होगी। अमीर जमात इस्लामी का मुतालिबा। हाफिज नईमुर रहमान ने पेशावर में गजा मिलियन मार्च जलसे से खिताब करते हुए कहा कि हमें बताया जाता था अमेरिका का साथ देंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। अब हालात सबके सामने हैं। अमेरिका खित्ते में भारत को थानेदार बनाना चाहता है। फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए अब गली गली जाएंगे।
پاکستان کے لیے 3,902 ارب روپے کا مالیاتی خسارہ درد سر بن گیا۔ پاکستان مصنوعی طور پر کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم نہ دکھائے، IMF نے خبردار کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق شرح تبادلہ کی ناکافی لچک سے کرنٹ اکاؤنٹ میں عدم توازن بڑھ رہا ہے۔ درآمدی پابندیوں کے لیے اضافی پالیسی ایڈجسٹمنٹ کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ پاکستان کو اپنی نیٹ انٹرنیشنل انویسٹمنٹ پوزیشن مضبوط کرنا ہوگی۔ IMF نے پاکستان سے غیر ملکی زر مبادلہ ذخائر مزید بڑھانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ خواجہ آصف نے سیاسی مخالفین کو ملک مخالف قرار دے دیا۔ بانی PTI نے جنرل ریٹائرڈ باجوہ کو تاحیات ایکسٹینشن کی پیشکش کی۔ ملک میں افراتفری پھیلانے والوں کا احتساب جاری ہے۔ PTI والے ایک دوسرے کو طفل تسلیاں دے رہے ہیں۔ وزیر دفاع کا سیالکوٹ میں تقریب سے خطاب، کہا تبدیلی کے اثرات ہر سطح پر محسوس کیے جا رہے ہیں۔ معیشت نے سانس لینا شروع کر دیا۔ مریم نواز کے اقدامات سے صحت کے شعبے میں انقلابی تبدیلی آئے گی۔ استحکام سیاسی طور پر ہوگا تو معاشی طور پر استحکام نہیں ہوگا، باہر سے انویسٹمنٹ نہیں آئے گی، کیونکہ سازگار حالات میں نمبر 1 جو پرائرٹی ہے سیاسی استحکام۔ بہتر ہے کہ ہم باہر کے ٹیلی فون کرنے سے پہلے ہم یہ کام پاکستان کے اندر خود کر لیں کہ جو سیاسی قیدیوں کو رہا کر دیا جائے۔ پاکستان کسی ٹیلی فون کے دباؤ سے قبل بانی PTI کو رہا کر دے۔ ملک میں سیاسی عدم استحکام سے معاشی عدم استحکام جنم لے گا۔ سینیٹر مشاہد حسین نے کہا کہ تمام سیاسی جماعتیں ملکی مسائل کے حل کے لیے متحد ہو جائیں۔ پوری دنیا پاکستان میں سرمایہ کاری کے لیے تیار ہے، ہمیں صرف پرامن ماحول فراہم کرنا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جاپانی سفیر واڈا میتسوہیرو کی ملاقات۔ تجارت، کاروبار اور سرمایہ کاری کے تعلقات مضبوط بنانے پر تبادلہ خیال۔ مریم نواز کہتی ہیں پنجاب اور جاپان باہمی مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے اشتراک کر سکتے ہیں۔ جاپانی کمپنیوں کے لیے پنجاب میں سرمایہ کاری کے وسیع تر مواقع موجود ہیں۔ پنجاب حکومت کا ایجنڈا صرف فیک نیوز کا خاتمہ ہے، جھوٹی اور من گھڑت افواہیں ختم کرنا چاہتے ہیں۔ صوبائی وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر آج تمام صحافتی تنظیموں کے نمائندوں کو بلایا ہے۔ حد عزت قانون سے متعلق صلاح و مشورہ کیا جائے گا۔ وفاق کو مشورہ دیا، بجلی کی 3 کمپنیاں خیبر پختونخوا کے سپرد کی جائیں، نفع اور نقصان کی ذمہ دار صوبائی حکومت خود ہوگی۔ اس طرح بجلی کے بٹن پر قبضے کی نوبت بھی نہیں آئے گی۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کا ملاکنڈ میں جرگے سے خطاب، ٹیکس نفاذ کے مسئلے پر وفاق سے بات چیت کرنے کا عندیہ بھی دیا۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے آسٹریلین چیف آف ڈیفنس فورسز کی ملاقات۔ عالمی اور علاقائی سلامتی کی صورتحال، افواج کے درمیان تعاون پر تبادلہ خیال۔ دو طرفہ پیشہ ورانہ دلچسپی کے امور پر بات چیت۔ آسٹریلین چیف آف ڈیفنس نے انسداد دہشت گردی جنگ میں پاک فوج کی کامیابیوں کا اعتراف کیا۔ سندھ میں انٹرمیڈیٹ امتحانات پر موسم اثر انداز، ہیٹ ویوز کے پیش نظر کراچی سمیت دنیا بھر میں 11ویں اور 12ویں کے سالانہ امتحانات ملتوی۔ انٹر کے امتحانات اب 22 مئی کی بجائے 27 مئی سے شروع ہوں گے۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے منظوری دی۔ یونیورسٹیز اینڈ بورڈز نے امتحانات کی تاریخ تبدیل کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ گرمی بڑھتے ہی ملک میں بجلی کی طلب 24,000 میگا واٹ تک پہنچ گئی۔ لائن لاسز کے باعث 1500 میگا واٹ بجلی ضائع۔ نیلم جہلم منصوبے سے خرابی کے باعث 969 میگا واٹ بجلی سسٹم سے نکل گئی۔ توسیعی کام کی وجہ سے تربیلا ڈیم کے 8 پاور یونٹس بند۔ عدم ریکوری والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ طویل ہو گیا۔ سندھ، پنجاب اور بلوچستان میں سورج قہر ڈھانے لگا۔ آئندہ 10 روز میں میدانی علاقوں میں پارا نصف سینچری کراس کرنے کا امکان۔ محکمہ صحت پنجاب کی 21 مئی سے 27 مئی تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی۔ تمام اسپتالوں میں ہیٹ ویو کاؤنٹرز قائم کرنے کی ہدایت۔ نواب شاہ اور لاڑکانہ کا درجہ حرارت 45، جیکب آباد، سکھر، ملتان کا 44 ریکارڈ، لاہور اور سبی کا 43، اسلام آباد کا پارا 40 ڈگری کو چھو گیا۔ کراچی میں بھی گرمی کی شدت برقرار۔